अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम है हाफिज़ मोहम्मद असद और मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ अपने यूट्यूब चैनल ऑनलाइन कुरान ट्यूटर में। आप सबसे और नए आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर किया करें, लाजमी किया करें। इसके अलावा अगर आप ऑनलाइन या होम ट्यूशन लेना चाहते हैं जिसमें आप कायदा, स्पाड़ा, कुरान मजीद या इस्लामियात के सब्जेक्ट से मुतल्लिक पढ़ना चाहते हो तो आप मुझसे व्हाट्सएप पे रब्ता कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। इसके अलावा वीडियो के स्टार्ट में थंबनेल में नीचे भी मेरा नंबर नीचे मौजूद होगा जहां आप मुझसे रब्ता करके मजीद मालूमात हासिल कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, आज का नया सबक आपके सामने मौजूद है। सबक नंबर 4, हरूफ मरकबात। हरूफ मरकबात क्या होते हैं, इनको आज हम पढ़ेंगे। पढ़ने से पहले बहुत ज़रूरी चीज़ जो हदायत में लिखी है, इन हदायत को पढ़ना भी ज़रूरी है, क्योंकि पहले कायदे में हम हदायत में सिर्फ 1 से 2 लाइनों को रीड कर लेते थे उनको समझने के लिए, लेकिन यहाँ पे हदायत को मुकम्मल पढ़ा करेंगे और साथ सबक को भी मुकम्मल ही पढ़ा करेंगे इंशाअल्लाह ताला। तजवीदी कायदे में जैसे हम आगे की तरफ जाते जाएंगे, जहाँ मुझे ये चीज़ महसूस होगी, मुझे ऐसा लगेगा कि ये सबक थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है या इस तख्ती को जो है वो 2 पोर्शंस में डिवाइड करके मुकम्मल किया जा सकता है, तो मैं उस तरीके को भी फॉलो करता रहूँगा। लेकिन जहाँ पे मुझे लगेगा कि सबक जो है वो आसान है और आसानी जो है आप उसको पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, तो फिर उस तख्ती को और उस सबक को हम मुकम्मल पढ़ा करेंगे। सबक शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबक नंबर 4, हरूफ मरकबात। हदायत हमारे सामने हैं, इनको रीड करते हैं। इन हरूफ को पढ़ाने का तरीका ये है कि हर हर्फ को अलहदा अलहदा पढ़ा जाए, जैसे हा अलिफ को हा। अब ये देखें, यहाँ पे अलिफ उन्होंने लिख लिया है। मीम नून को मीम नून, रा सीन लाम। अब यहाँ पे देखें वही चीज उन्होंने लिखी हुई है। और या गाइन या ज़ा, या गाइन या ज़ा पढ़ाएं। यहाँ पे माफी चाहता हूँ, यहाँ पे अगर देखा जाए तो वही चीज़ मौजूद है कि जो रहमानी कायदे में भी हमने दूसरी तख्ती में ये चीज़ पढ़ी थी, लेकिन यहाँ पे अल्फाज उससे बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ है। तरीका आपको देखने में कि सबक आपको लग रहा हो कि ये वही है, लेकिन बहुत मुख्तलिफ है। वहाँ जो लिखा था वो बहुत ही सादा तरीके से, बहुत ही आसान तरीके से बुनियादी चीज़ों को वहाँ पे लिखा गया था, लेकिन यहाँ पे चीज़ों को वजाहत के साथ बयान किया गया है। जैसा कि शुरुआती लफ्ज़ जो है वो तो बहुत आसान है, उनको आसानी से पढ़ सकते हैं। यहाँ पे जो बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स गलती करते हैं पढ़ते वक्त, वो इसको क्या पढ़ते हैं कि आ, यानी आइन अलिफ को अलग अलग अदा नहीं करते कि इसी तरह हा पढ़ लेते हैं, काफ पढ़ लेते हैं, काफ कर देते हैं, शाह या। इस तरह तो इनको अदा बिल्कुल नहीं करना। इनकी अदायगी का तरीकाकार एक दफ़ा जो है इसको हमारी यहाँ पे रिवीजन भी हो जाएगी, दोहराई भी हो जाएगी और नए अल्फाज भी हम यहाँ पे पढ़ लेंगे। जैसा कि आइन अलिफ, हा अलिफ, कौफ अलिफ, काफ अलिफ, शीन अलिफ, या अलिफ। अब ये लाइन हो, ये वाली लाइन है या ये लाइन, या अगर यहाँ तक अगर आप देखते हैं काफ वाव तक, तो ये वही चीजें हैं यहाँ से लेके यहाँ तक के जो रिपीट हुई हैं। लेकिन जैसे ही आप यहाँ से एक लाइन या 1.5 लाइन नीचे आते हैं तो लफ्ज जो है वो यहाँ पे चेंज भी हो रहे हैं और नए लफ्ज हमारे सामने मौजूद हैं। अब यहाँ पे जो बहुत ज़्यादा कॉमन गलती होती है तजवीदी कायदा पढ़ाते वक्त भी, मुझे जब मैं बच्चों को ये चीज़ें देख रहा हूँ तो ये चीज़ें मैं फेस करता हूँ, तो पता लगता है कि बच्चे इनको मिला के जल्दी में पढ़ लेते हैं। जैसा नज़र, कौम, कान, बाद, रिज्स,
ریب، وہ اس طرح کر کے ان کو پڑھ لیتے ہیں۔ یہاں پہ میں آپ کو ایک چیز واضح کر دوں کہ اوپر ہدایات میں یہ چیز کلیئر کر دی گئی ہے کہ آپ نے ایک ایک لفظ کو الگ الگ پڑھانا ہے، جس طرح نون زال را، کاف واو میم، کاف الف نون، با عین دال، را جیم سین، را یا با۔ اسی طرح ایک دفعہ آخری لائن کو ذرا پڑھتے ہیں، کاف نون تا میم۔ دیکھیں ہم یہاں پہ لفظ جو ہیں تھوڑے سے انہوں نے مشکل بھی کر دیے اور نئے لفظ بھی ہمارے سامنے موجود ہیں۔ الف فا الف کاف، یا قاف ضاد یا۔ اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ایک ایک لفظ کی جو ہے وہ پہچان ہو جاتی ہے۔ اگر اسی لفظ ان کو یہاں پہ تھوڑا سا کھول کے بیان کیا جائے تو پچھلی تختی میں ہم نے پڑھا تھا کہ وہاں پہ با تا سا جیم ہا یا دال زال شین صاد را فا قاف، اس طرح وہ الگ الگ موجود تھے۔ یہاں پہ ان کو ذرا سا اکٹھا کر کے انہوں نے کر دیا، ملا دیا ان کو، تاکہ تھوڑا سا جو ہے بچے کنفیوز بھی ہوں، تھوڑا سا وہ ذہنی آزمائش میں بھی خود کو ڈالیں کہ یہ لفظ آخر کیا ہے، اس کو ہم کس طرح سے پڑھ سکتے ہیں۔ تو ایک استاد کا کام ہی یہی ہے کہ وہ چیزوں کو آپ کے سامنے واضح کر کے آپ کو بتاتا ہے تاکہ آپ کے لیے پڑھنا سمجھنا آسان ہو جائے۔ عین زال الف با، با سین با با، با ہا یا جیم۔ اسی طرح تا عین با دال، الف وا لام میم، طا را فا قاف، عین نون دال ہا، را الف تا ہا، الف سا یا میم، خا لام تا، کاف تا با، غائن ضاد با، نون میم واو تا، تا جیم را یا، الف غائن نون یا، قاف الف لام را جیم لام غائن یا، الف واو قاف عین با لام غائن نون فا سین۔ یہاں پہ اگر میں تھوڑا سا اپنا ذاتی تجربہ آپ کے ساتھ شیئر کروں، اپنا جو ہے وہ اسٹوڈنٹ لائف کا ایک مجھے اپنا وہ وقت اگر یاد آئے تو میں تھوڑا سا آپ کے سامنے بیان کرنا چاہوں گا کہ جب ہم تجویدی قاعدے کو پڑھتے تھے تو ایک اس طرح کا ماحول وہاں پہ بن جاتا تھا، اساتذہ کرام اس طرح کا ایک ہمارے سامنے سبق کو اس طرح واضح کر کے وضاحت کے ساتھ کر دیتے تھے کہ وہاں پہ ہم بنا رکے سبق کو کتنی کتنی دفعہ دہراتے تھے۔ بظاہر دیکھنے میں یہ چند لفظ جو ہیں وہ اگر دیکھا جائے تو ظاہری بات ہے جو شوق سے پڑھ رہے ہیں، جن کا ذوق ہے قرآن پاک کو اچھے انداز سے پڑھنے کا، تو ان کے لیے الفاظ بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہیں۔ لیکن بہت سے احباب ایسے ہوتے ہیں کہ جب وہ دیکھتے ہیں کہ یہ لفظ جو ہیں وہ تو سادے سے الفاظ ہیں، تو ہم ان کو پڑھ کے قرآن پاک کیوں پڑھیں، ہم ڈائریکٹ قرآن پاک کو ہی پڑھنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو پھر بہت سی جو ہوتی ہیں وہ غلطیاں ان کی قرآن پاک کو پڑھنے کے دوران پھر آ رہی ہوتی ہیں۔ اور اگر جو ہے کوئی ایسا انسان وہاں پہ ان کے ساتھ بیٹھا ہے، یا کوئی ایسا ان کا دوست احباب میں یا فیملی میں کوئی ایسا، یا اساتذہ کرام میں سے کوئی ان کے پاس بیٹھا ہے، تو وہ دیکھ کے جو ہے ان کو جب ٹوکتے ہیں تو پھر بہت زیادہ ان کو برا بھی لگتا ہے کہ مجھے ایسا کیوں بولا گیا۔ تو اس کی بنیادی وجہ ہی یہی ہوتی ہے کہ ان قاعدوں کو اسی لیے مرتب کیا جاتا ہے، ترتیب دیا جاتا ہے، ان میں قرآن پاک کے الفاظ کا مجموعہ جو ہے وہ شامل کیا جاتا ہے کہ جب آپ اس کو پڑھیں اور بار بار پڑھیں تو اس کا فائدہ پھر آپ کو قرآن پاک کے اندر جا کے واضح طور پہ آپ کو نظر آتا ہے۔ تو ان قاعدوں کا ان کا مقصد ہی یہی ہوتا ہے۔ تو اس لیے جو ہے میں آپ کو بہت زیادہ واضح کرتا ہوں کہ جب آپ سبق کو مکمل کریں تو اس کی دہرائی لازمی کیا کریں، جلد بازی کا مظاہرہ نہ کیا کریں، بہت زیادہ تحمل مزاجی کے ساتھ
सुकून के साथ सबक को पढ़ा करें, क्योंकि इसी से आपको आगे कुरान पाक में चल के फ़ायदा होगा। वीडियो को आपने स्किप करके नहीं देखना, सबक को आपने स्किप नहीं करना। ऐसा नहीं समझना कि ये सबक तो आसान है या वही रिपीटेड सबक है तो हम इनको क्यों पढ़ेंगे। अगर आप इनको बहुत ज़्यादा शौक़ के साथ और बहुत ज़्यादा संजीदगी के साथ पढ़ लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला इस बारे में आप मुझे गारंटी के साथ जो है वो कमेंट में लाजमी बताएंगे कि कारी साहब जो चीज़ें आपने दोबारा तजवीद के अंदर भी हमें पढ़ाई है तो उनका फ़ायदा हमें कुरान पाक में हर एक सफ़े पे, हर एक हरफ ब हरफ हमें वो फ़ायदा हो रहा है। अपनी कीमती राय का इजहार आपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर करना है। सबक के मुतालिक भी आपने लाजमी बताना है कि इसमें कौन सी ऐसी चीज़ें जो हैं जिनको बेहतर किया जा सकता है। मैं उस चीज़ पर भी गौर व फ़िक्र ज़रूर किया करूँगा। अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ करते हैं कि जो सबक आज अभी हमने पढ़ा है उसको अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाएँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।